बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं به ईरान के ملت महान और गौरवशाली राष्ट्र का عظیم و अभिवादन करता شرف हूँ। ایران سلام عرض میکنم. पहली مطلب बात जो मैं कहना اولی که चाहूँगा بایدم वह है, عرض بکنم تمجید از इस मामले में हमारे प्रिय رفتار राष्ट्र के व्यवहार की प्रशंसा ملت करना, عزیزمون در این जिसे خطه दुश्मनों ने हाल ही में سخت देश के सामने लाया है। دشمنان برای کشور پیش برد. ملت ईरानी राष्ट्र ایران ने दिखा दिया है نشان داد कि वह दृढ़, که هم साहसी और متین، समयनिष्ठ है। هم شجاع، هم وقت شناس. गदीर के दिन लोगों ने दुनिया को जो महान आंदोलन दिखाया, این वह एक حرکت महान आंदोलन था। عظیمی که مردم در روز इन चंद جشن दिनों में قدیر लोगों का जुलूस, जुमे की नमाज में उनकी نشان मौजूदगी और دادن नमाज के به बाद دنیا उनका حرکت जुलूस, عظیمی यह بود. सब ईरानी राष्ट्र की वृद्धि اشتباهات مردم رو به مایه‌های مردم और हमारे متهم प्यारे राष्ट्र में کردن. साहस और समय की पाबंदी के साथ साथ در तर्कशीलता نمایش और ماها आध्यात्मिकता की حضورشون بعد ताकत از को दर्शाता نماز है। راهپیماییشون همه اینها نشان मैं دهنده ईश्वर का शुक्रिया अदा عشق करता हूँ ملت ایران कि ईश्वर की कृपा से و उसने इस قوام आस्तिक राष्ट्र को عقلانیت و معنویت आध्यात्मिक और حقایق भौतिक क्षमताओं और الفطرت संभावनाओं के इस स्तर पर و रखा है। وقت شناسی در ملت मैं यहाँ عزیز उस قائل खूबसूरत और خدا सार्थक رو इशारे का जिक्र करना जरूरी समझता हूँ شکر میکنم जो टीवी که प्रस्तोता ने الحمدلله दुश्मन के हमले ملت के जवाब में किया। مؤمن رو در این حد तकबीर از कहना और वास्तव में राष्ट्र की शक्ति توانایی को ها و पूरी दुनिया के امکانات सामने पेश करना, بزرگی قرار داد. من لازم यह میدونم एक ऐतिहासिक همینجا घटना थी, اشاره کنم एक به बहुत ही मूल्यवान حرکت घटना। زیبا و दूसरी बात यह है कि यह घटना پرهایی که जायोनी शासन द्वारा हमारे نیروی देश पर مجری मूर्खतापूर्ण امریکا और بر दुर्भावनापूर्ण आक्रमण की مقابل घटना حمله دشمن انجام داد उस समय हुई जब सरकारी تبریک अधिकारी میگم अमेरिकी पक्ष के साथ و अप्रत्यक्ष रूप से बातचीत कर रहे थे। نشانه قدرت ملت رو در ईरान حال की ओर से कोई به मुद्दा नहीं همه था دنیا जो यह اشاره संकेत देता کردن. कि कोई सैन्य कदम این या حادثه कठोर और सख्त कदम उठाया تاریخی गया था। حادثه بسیار با ارزشی است. बेशक مسئله शुरू से ही यह دوم संदेह था कि झायोनी این शासन است के इस که दुर्भावनापूर्ण कदम में این अमेरिका भी शामिल حادثه है। حادثه تهاجم लेकिन हाल ही عقلانیانه में و उनके خباثانه द्वारा दिए गए इन امریکایی बयानों से بدبین است यह संदेह به दिन प्रतिदिन کشورمون मजबूत होता जा रहा है। در حالی رخ داد که مسئولین ईरानी राष्ट्र دولتی थोपे गए युद्ध के खिलाफ با दृढ़ طرف है, जैसा कि वह آमریکایی अब तक खड़ा به रहा है, طور غیر مستقیم و با واسطه और حجم थोपी गई آمریکایی शांति के بود. खिलाफ भी दृढ़ है। هیچ ईरानी राष्ट्र توطئه‌ای किसी के भी عظیمی सामने ایران आत्मसमर्पण नहीं نداشت करेगा। मैं که उम्मीद करता हूं कि نشانه‌ای باشه. बुद्धिजीवी और लेखक, این विशेष रूप حرکت से दुनिया के जनमत से जुड़े लोग, इन نظامی अर्थों और باید अवधारणाओं को व्यक्त करेंगे, اتفاقی उन्हें سختی समझाएंगे, البته از اول दर्शकों حدس के लिए زده उन्हें میشد स्पष्ट करेंगे که در این حرکت और दुश्मन को حراست अपने भ्रामक آمیز प्रचार के غیر साथ صهیونیستی सच्चाई को विकृत آمریکا करने की خواهد अनुमति رسید. नहीं देंगे। با این حرفای اخیری که जायोनी ایشون दुश्मन زدن ने این बहुत حدس बड़ी गलती की है, تقویت बहुत میشه. बड़ा अपराध किया है ملت और उसे ایران सजा मिलनी चाहिए, در مقابل और उसे جنگ सजा تحمیلی मिल भी रही है। محکم میایسته، همچنان که उसे در अभी دوره ایستاد. सजा मिल रही है। در مقابل صلح تحمیلی محکم میایسته. ملت ईरानी ایران در राष्ट्र और हमारी مقابل सशस्त्र सेनाओं ने इस مثل दुष्ट दुश्मन هیچ को जो सजा दी है این और दे معانی रहे हैं رو और भविष्य के लिए انتظار योजनाएं बना دارم रहे हैं, که صاحبان فکر و صاحبان वह बहुत बड़ी सजा है और इसने उसे कमजोर कर بیان दिया है। و قلم بخصوص यह तथ्य कि उसके अमेरिकी مرتبطین मित्र با मैदान में उतर रहे हैं और बोल रहे اخبار हैं, جهانیان این उसकी مطالب कमजोरी رو بیان और उसकी میکنن، नपुंसकता تبیین का میکنن संकेत है। برای مخاطبین अंत में روشن کنن. اجازه ندن संयुक्त که राज्य अमेरिका دشمن के با राष्ट्रपति ने تصریحات फریبکارانه خودش حقیقت رو हाल دگرگون ही में हमें منتشر धमकाने کنه. के लिए अपना मुंह खोला है। دشمن वह धमकी तो दे ही रहे हैं, صهیونی یک اشتباه साथ بزرگی ही एक کرده، हास्यास्पद یک और جنایت अस्वीकार्य बयान के بزرگی साथ। رو مرتکب شده و باید ईरानी مجازات राष्ट्र से بشه و स्पष्ट داره रूप से कह रहे हैं مجازات میشه. कि आओ حالا داره और मेरे مجازات میشه. सामने आत्मसमर्पण करो। مجازاتی که ملت ایران و
نیروهای مسلح ما जब कोई برای व्यक्ति इन चीजों को देखता دشمن है خبیث तो वह انجام वास्तव में بدترها हैरान رو रह जाता है। انجام میدن و برای सबसे آینده पहले ادامه بدارن مجازات वे سختی किसी است ऐसे व्यक्ति को धमका रहे हैं خودمون जो उनकी धमकियों से डरता है। دچار ضعف کرده همینی هم که دوستان آمریکاییش ईरानी باعث राष्ट्र ने दिखा سختی दिया شد है و هر कि वह धमकी گزارشات देने वालों میدهد की و धमकियों से سخنان नहीं डरता। آمریکاییوس مطلب آخر هم این धमकियों که से ईरानी राष्ट्र के व्यवहार और اگر ईरानी राष्ट्र के विचारों رئیس पर جمهور कोई آمریکا असर नहीं पड़ता। زبان به تهدید گشوده ما رو दूसरी هم बात, هم تهدید ईरानी میکنه राष्ट्र को आकर आत्मसमर्पण करने के लिए هم कहना با یک بیان कोई बुद्धिमानी वाली बात سخیف नहीं है। و غیر बुद्धिमान قابل लोग قبولی जो قبول ईरान को کرد که जानते اونا हैं, صریحا ईरानी باید राष्ट्र को بگه जानते تسلیم हैं, من بشی وقتی انسان ईरान این के इतिहास چهرها को رو जानते مشاهده हैं, میکنه वे واقعا कभी ऐसा تعجب शब्द میکنه नहीं बोलेंगे। اولا تهدید رو به کسی بکنن که किसके از सामने تهدید आत्मसमर्पण? اونها میترسه ईरानी ملت राष्ट्र ایران نشان आत्मसमर्पण داده नहीं कर که در सकता। مقابل تهدید हम किसी के آمریکا अधीन नहीं रहे हैं دچار ترس نمیشه और हम و किसी की अधीनता स्वीकार नहीं करेंगे لا تهینوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون और हम किसी की अधीनता के आगे नहीं झुकेंगे। این رو बهش ملت ایران معتقده यह ईरानी राष्ट्र का तर्क है, تهدید تاثیر यह نمی‌ذاره ईरानी राष्ट्र की भावना है در رفتار और ملت निश्चित ایران रूप در से اندیشه ملت अमेरिकी ثانیاً اینی که به ملت ایران जो میگن इस که क्षेत्र की تسلیم राजनीति से بشید परिचित हैं, حرف عاقلانه वे ای जानते نیست हैं افراد با कि خرد इस मामले में مستند अमेरिका का انسان हस्तक्षेप میتونن ملت ایران رو میشناسن 100% تاریخ ایران رو उनके लिए هرگز हानिकारक چنین है। حرفی رو بر زبان جاری نمیکنن تسلیم چی इस بشن संबंध में تسلیم उन्हें जो کسی नुकसान بدی होगा نیست वह ईरान को होने वाले ما नुकसान से تعرض कहीं अधिक کسی है। نکردیم و به هیچ وجه تعرض احدی अगर अमेरिका इस نمیکنیم क्षेत्र में सैन्य हस्तक्षेप करता تسلیم है تعرض तो هیچ उसे کس जो نمیشیم नुकसान होगा منطق ملت ایرانه این روحیه ملت ایران و البته उसकी भरपाई آمریکایی नहीं की जा ها सकती। اونهایی که با سیاست मैं अपने های प्यारे اتحاد देशवासियों से آسیا निवेदन هستن करता हूं میدانند که ورود कि वे آمریکا در این इस قضیه महान श्लोक को हमेशा ध्यान में रखें। 100% به ضرر اوست اونچه که او در این जीवन زمینه सामान्य در रूप से راه चल آورده रहा है, به مراتب भगवान का بیشتر शुक्र است है। از اونچه که ایران ممکنه صدمه بخوره صدمه दुश्मन को यह آمریکا اگر महसूस न होने بوده در दें این कि आप نظام उससे डरते हैं, شکل कि نظامی आप در این कमजोर کشور महसूस करते हैं। صدمه جبران ناپذیری خواهد بود अगर दुश्मन को البته लगता है من به ملت عزیزمون عرض कि आप میکنم उससे डरते हैं همین آیه شریفه رو तो همیشه वह در आपको जाने نظر नहीं داشته देगा। باشید आज तक जो زندگی व्यवहार همسایه‌ها करते رو आए به हो آدی در उसे पूरी جریان शक्ति से जारी نگذارید रखो। دشمن احساس जो کنه लोग که सेवा के कामों के लिए شما जिम्मेदार در हैं, مقابل او میترسید احساس जो ضعف लोगों से میکنید व्यवहार करते हैं, اگر دشمن احساس کنه که شما जो प्रचार और از او स्पष्टीकरण के कामों میترسید के लिए जिम्मेदार شما हैं, رو گریبان उन्हें شما رو خالی चाहिए خواهد کرد همین رفتاری که تا امروز داشتید این رفتار رو با कि वे अपना محبت काम पूरी ادامه शक्ति से بدید करें और आगे و बढ़ते تا रहें اینکه امور خدماتی به عهدهشون और برسه अल्लाह کسانی که सर्वशक्तिमान पर با مردم भरोसा سر و रखें کار دارن کسانی که امور تبلیغاتی و और تبلیغی जीत केवل در अल्लाह اختیار خودشون رو با सर्वशक्तिमान, قوت प्रभुत्वशाली, विवेकशील से ही है انجام और بدن अल्लाह کاری که باید सर्वशक्तिमान। و به خدای متعال توکل کنن و من نصر الا من عند الله ईरानी राष्ट्र को العزیز الحکیم به सत्य خدای और متعال अधिकार के साथ ملت विजय प्रदान ایران करेगा, و حقیقت رو و حق رو अल्लाह की इच्छा به से। طور قطع و یقین پیروز خواهد अरबी کرد और आप पर शांति हो। انشاءالله و السلام علیکم ईश्वर की दया और उसका आशीर्वाद साथ है।